तुम क्या चाहते हो, जो मांगोगे रब की रहमतें आसमाने पहले दुनिया यानी पहले आसमाने दुनिया पर आई होती हैं और कहती हैं मांग, घर चाहिए, दौलत चाहिए, रिज़्क चाहिए, पैसा चाहिए, माल चाहिए, असबाब चाहिए, तुझे क्या चाहिए मैं देता हूं। अब बिस्मिल्लाह जी, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या हाल है जी आपके? ठीक है, अल्लाह आपको सदा खुश रखे, आबाद रखे। तो बात इस तरह है कि मुझे बड़े लोग देखे, दुनिया परेशान तो है ना, काफ़ी लोग, किसी शादी पर मैं चला जाऊं, किसी तकरीब में चला जाऊं, इवन के बाजार चला जाऊं कुछ सौदा सलफ ले लेने के लिए, तो मुझे लोग पूछते हैं यार बड़े परेशान हूं, कोई ऐसा वजीफ़ा बताएं कि हमारी बिगड़ी बन जाए। ये लफ्ज़ जो बिगड़ी है ना, ये किस में से होता है कि हमारे अच्छे काम थे, अच्छे दिन थे, अच्छे हालात थे, बिगड़ गए, बिगड़ी बन जाना, ठीक है ना, बिगड़ी बना दो मक्की मदनी। तो बात इस तरह की, शेर वैसे मैंने पढ़ दिया, बात इस तरह की हर बंदा जो इस मामले में, किसी भी मामले में, इस मामले में जो मैं मामला ये बताने लगा था कि अभी मैं बाजार से वापस आया तो मुझे एक बंदा कहने लगा, रास्ते में मिला, कहता है कि कोई ऐसा अमल बताएं कि मेरी बिगड़ी बन जाए, मेरे हालात ख़राब हैं और मैं चाहता हूं कि इधर वजीफ़ा करूं उधर काम हो जाए। तो देखिए इस तरह तो नहीं होता कि इधर किया उधर काम हो जाए, लेकिन इस तरह के वजीफ़े हैं भाई, 3 दिन कर लो यार अल्लाह करम करेगा, 7 दिन कर लो। एक बंदे को मैंने वजीफ़ा बताया भाई 7 रोज़े तू रख, यानी कि आजकल रमज़ान चल रहा है, रमज़ान से हट कर नफली रोज़े, ठीक है जी। और मैंने सहरी और अफ्तारी जो वो रोज़े थे नफली, उनकी एक वजीफ़ा मैंने उनसे बता दिया, अमल किया, मैंने कुछ नहीं किया, उसका काम हो गया। देखें ज़्यादातर बंदे का जो अपना गुमान होता है ना, वही कामयाब करवाता है। क्योंकि देखें मैं जो हूं, मैं कौन हूं, है जी, खुदा ना खास्ता माज अल्लाह नऊज़ बिल्लाह कि मैं रब का नुमाइंदा हूं, माज अल्लाह। जिस तरह आप बंदे हैं अल्लाह के, एक हो सकता है कि आप मुझसे बहुत ज़्यादा बेहतर हों, हो सकता है आप, हो नहीं सकता, हकीकत है कि मैं गुनहगार हूँ, लेकिन मैं एक किस्म का रिमाइंडर जो नहीं होता याद दहानी कराने वाला, उस तरह एक वजीफ़ा बता देता हूँ, उसने किया, कामयाब हो गया। एक बंदा, भी मैं ये वजीफ़ा इसलिए बना रहा हूँ कि आपको बता सकूँ कि एक बंदा मुझे रास्ते में मिला, कहने लगा बिगड़ी बन जाए, तो मैंने उसे अमल बताया। तो मैं चाहता हूँ कि मैं वो आपको भी अमल बताऊँ, क्योंकि ये वो अमल है कि बंदा 5 दिन, 7 दिन, 3 दिन, 11 दिन अमल करता है, उसकी बिगड़ी इस तरह बनती है जैसे बिगड़ी नहीं थी, यानी बिगड़ा हुआ काम को दुरुस्त कर देना। किसी पर कर्जा है, किसी पर इसी तरह वबाल है महंगाई की वजह से, एक वक्त का वो कभी खा लेता है, कभी 2 वक्त भी खाता है, कभी 3 वक्त खाता है, फिर एक दिन आता है कि एक वक्त हो सकता है उसे मिले, दूसरे वक्त ना मिल पाए। तो इसी तरह है ना, मैं एक अमल आपको बताता हूँ इंशाल्लाह। और पता है क्या, आजकल जो है ना जी, जब मैं बता रहा हूँ वजीफा, वैसे तो ये पूरा साल कर सकता है बंदा, लेकिन इस वक्त ज़ाहिर है रमज़ान है, तो रमज़ान में तहज्जुद पढ़ना मेरे ख्याल कोई मुश्किल नहीं है। तहज्जुद का कौन सा टाइम होता है पता है आपको? जब आप सहरी को उठते हो ना, ज़ाहिर है रोज़ा बंद होने के वो भी घंटा भी होता होगा जब आप उठते हो, 2 घंटे भी होते होंगे, 1.5 घंटा भी होता होगा, कभी कभी आधा घंटा रह गया होता होगा जब आप उठते हो, तो वो टाइम होता है तहज्जुद का, है जी। तो एक अमल मैं आपको बताता हूँ, तहज्जुद के वक़्त एक तस्बीह का अमल है, अगर आप करोगे इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको, यानी कि ये महीना अमल ना छोड़ो, अगर कर लो तो देखें, मैं कहता हूँ कि अगर आपके ऊपर 5 करोड़ रुपया भी कर्जा है ना, है जी, अगर आप पर एक पहाड़ के बराबर भी कर्जा है ना, तो अल्लाह ताला अपनी जनाब से, अपनी मदद से ख़त्म फरमाएगा। अमल बताता हूँ, गुजारिश है, ख़ास अमल की आपको इजाज़त होगी पीर साहब की तरफ से, इस वीडियो को लाइक कर दें और एक कमेंट करें और कहें या मालिक मेरी मदद फरमा। लफ्ज़ मालिक ही लिखना है, क्योंकि अल्लाह को मैं ज़्यादातर मालिक कहता हूँ और मेरे सारे मसाइल हल हो जाते हैं। देखें क्या क्या यार, अल्लाह ताला ने बस सबब लगाए होते हैं, ए मालिक, है जी, ए मालिक, ए मौला। मैं यार ज़्यादातर अपने रब को, देखे मैं ये तकरीरें करता हूँ यहाँ पर, जो आपको मैं वज़ाइफ बताता हूँ, या मालिक का लफ्ज़ मैं इस्तेमाल करते ही रहता हूँ। तो आज आप कमेंट में लिखें या मालिक मेरी मदद फरमा, इंशाअल्लाह देखना लोग और कमेंट पढ़ते जाएंगे, आपका नाम भी साथ लिखा होगा, तो आपको दुआ मिलती जाएगी। देखें बिगड़ी बन जाएगी, बिगड़ी बनाओ, बिगड़ी बनाओ, दर पे बुलाओ मक्की मदनी।
مکی مدنی جی بولو مکی مدنی. تو دوستو عمل سنیں. آپ یہ رمضان کا مہینہ ہے, تہجد پڑھنا مشکل نہیں ہے, ویسے جو پڑھنا چاہے اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے, رمضان ہو یا کوئی اور مہینہ ہو, لیکن رمضان میں زیادہ بندے یہ عمل کریں گے انشاءاللہ. اور مجھے آپ نے ضرور دعا دینی ہے, کیونکہ میں یہ فی سبیل اللہ دے رہا ہوں. لائک تو آپ سے دوستانہ مول میں مانگ لیتا ہوں نا یار, یہ کوئی قیمت تھوڑا ہی ہوتی ہے. تو دوستو آپ کیا کیا کریں, جب اگر کبھی کوئی زندگی میں مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے, کوئی پریشانی ہے, آپ چاہتے ہیں ادھر عمل کروں ادھر کام ہو جائے, ادھر عمل کروں ادھر کام ہو جائے, تو یار 10-12 دن اگر عمل کر لیا تو یہ ادھر ادھر والی بات ہوئی نا. اب اگر بندہ 6 ماہ کرتا رہے تو یہ پھر وہ بندہ کہے گا یار ادھر کیا ادھر ہو گیا, یہ وہ بات تو نہ ہوئی نا. تو اسی طرح نا 3 دن 7 دن 11 دن جو بندہ یہ عمل کرتا ہے اللہ کرم کرتا ہے. دوستو نماز تہجد ادا کریں, جو کہ 2 رکعت اور پھر 2 رکعت, یعنی 8 رکعت کی ویسے زیادہ لوگ پڑھتے ہیں, لیکن 4 رکعت کی بھی پڑھی جا سکتی ہے. 2 رکعت کر کے سلام, یعنی 2 رکعت پڑھی سلام کیا, پھر دوبارہ نیت کر کے 2 رکعت, 4 رکعت پڑھیں تہجد کی. اس کے بعد سورہ یاسین پڑھیں, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد 100 مرتبہ یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع, یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع. یعنی میں کہنا یہ چاہتا تھا کہ 100 مرتبہ یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع پڑھ کے پھر سورہ یاسین پڑھیں. میں پہلے غلطی کر گیا کہ سورہ یاسین پڑھیں. آپ نے کیسے پڑھنا ہے, یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع, یہ لکھا ہوا آ رہا ہے. یعنی کہ اے پروردگار عالم, یا اللہ کو ہم پکار رہے ہیں نا, کہ اے عجیب و غریب چیزوں کو انتہائی بھلائی کے ساتھ پیدا کرنے والے. دیکھیں نا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام بن باپ کے پیدا کیے گئے. حضرت آدم علیہ السلام, چلو وہ تو بنے ہی جنت میں تھے نا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں پیدا ہوئے لیکن بغیر باپ کے. یہ وہی حساب ہے کہ اے عجیب و غریب چیزوں کو انتہائی بھلائی کے ساتھ پیدا کرنے والے, میری بھی مدد کر دے. یعنی یہ مدد کے الفاظ اس عربی میں شامل نہیں ہیں, لیکن بہرحال یہ مطلب وہی نکلتا ہے اگر مدد تفسیر میں جائے تو. تو یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع 100 بار پڑھ کے سورہ یاسین پڑھیں, اور اس کے بعد پھر 100 مرتبہ یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع. یہ عمل ہے سارا. یہ وہ عمل ہے کہ غیب سے خزانے, غیب سے دولت, غیب سے پیسہ اللہ پاک آپ کو عطا فرماتا ہے, بن مانگے دیتا ہے. لیکن مانگو کیوں, کہ رب خود کہتا ہے مجھ سے مانگو, میں تم سے خوش ہوتا ہوں, میں تمہیں دیتا ہوں, میں تمہاری دعائیں قبول کرتا ہوں. رب کہتا ہے کہ مجھ سے مانگو میں تمہیں دوں گا, تم کیا چاہتے ہو, جو مانگو گے. رب کی رحمتیں آسمانیں پہلے دنیا, یعنی پہلے آسمانیں دنیا پر آئی ہوتی ہیں اور کہتی ہیں مانگ, گھر چاہیے, دولت چاہیے, رزق چاہیے, پیسہ چاہیے, مال چاہیے, اسباب چاہیے, تجھے کیا چاہیے میں دیتا ہوں. تو دوستو 100 مرتبہ یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع پڑھیں, اور اس کے بعد سورہ یاسین پڑھیں, اور پھر 100 بار یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع, یہ لکھا ہوا آ رہا ہے, پڑھ لیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ہر مسائل پر اللہ کافی ہو جائیں گے. دوستو اپنے بھائی عمران طاہر کو اب اجازت دیں. بہت شکریہ جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.